नाज़रीन, इस वक्त हम मुल्क के सीनियर तरीन सियासतदान जिन्होंने कई अदवार देखे और काफ़ी चीज़ों के चश्मदीद गवाह भी हैं, सैयद खुर्शीद अहमद शाह जो कि वफाकी वज़ीर और सखर से कौमी असम्बली के रुकन रहे हैं और पीपल्स पार्टी के इंतहाई अहम रहनुमाएँ, उनसे आज मुल्क की सूरत हाल पे बात करेंगे। साईं, आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने टाइम दिया। आप इस वक्त मुल्क की सियासी हालात कैसे देख रहे हैं और मुल्क का फ्यूचर आपकी नज़र में क्या है? अच्छे नहीं हैं जी, बहुत बुरे हैं। 70 की जंग में हमारी शिकस्त हुई थी, मगर लीडरशिप थी, पार्लियामेंट थी, डेमोक्रेसी थी, तो उस शिकस्त को भी हमने फतह में तब्दील किया, सारी दुनिया को अपनी तरफ मुतवज्जो किया, आलम इस्लाम को भी अपनी तरफ मुतवज्जो किया, अपने जंगी कैदी भी वापस ले आए, 5000 मुरब्बा मील ज़मीन भी बग़ैर झगड़े के वापस ले आए। हमने अपनी पोजीशन को दुनिया में एक स्ट्रांग स्टेट की हैसियत में शो किया। जब 74 में दुनिया के मुसलमान एक जगह पे जमा हुए, तो जमहूरियत और पार्लियामेंट की ताकत ये है कि महंगाई भी उस वक्त नहीं थी, हमने उस पर भी कंट्रोल किया। मुल्क टूटते हैं, तबाह हो जाते हैं, हमने टूटे हुए मुल्क को मजबूत बनाया। और फिर पाकिस्तान के जजों ने जो डर्टी रोल प्ले किया, चंद जजों ने, वो मरते वक्त सारे बोल गए कि हमसे ये जुल्म करवाया गया था। और पाकिस्तान की डेमोक्रेटिक लीडरशिप का एक अदालत ने कत्ल किया, जिसके एफआईआर अब तक दाखिल नहीं है। मैं उस तजुर्बे को रखते हुए सामने कहता हूँ कि उससे बुरा वक्त पाकिस्तान के ऊपर पहले कभी नहीं आया। आज का दिन भी इतना बुरा नहीं है हो सकता अगर हम सियासतदान, हम का मतलब है कि वी आर ऑल पॉलिटिशियंस, एक जगह पे जहन बिठा के सोच को अपने सामने रखते हुए अगर एक जगह पे खड़े हो जाएं और फैसला करें कि इस मुल्क में फेयर एंड फ्री इलेक्शन के सिवा कुछ नहीं माना जाएगा। रियासत का काम है, अपना इस्टेब्लिशमेंट का काम है रियासत के लिए सियासी जमहूरी निज़ाम और पार्लियामेंट के मातहत होकर काम करें। ये मिसाल कायम की है आज के चीफ जस्टिस ने। आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम हमने ये चीज़ देखी है कि उसने पार्लियामेंट को सुप्रीम समझा कि उनके फैसले अवलियत के होते हैं, हम सबॉर्डिनेट हैं। अगर ये तस्वुर, ये सोच हमारे सारे इस्टेब्लिशमेंट अदारे अपना लें तो मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान को कोई मुश्किल हो। तो पाकिस्तान जैसा अमीर मुल्क दुनिया में नहीं है। मैं 35 साल 36 साल से पार्लियामेंट के अंदर रहा हूँ, कई अदवार अपोजिशन के देखे हैं, कई अदार हुकूमत के देखे हैं। कहीं मैं डिप्टी लीडर ऑफ अपोजिशन रहा तो कहीं लीडर ऑफ अपोजिशन रहा, कहीं मैं फेडरल मिनिस्टर रहा, कहीं मैं चीफ विप रहा। इन साइड इन एस्टेब्लिश को मैंने देखा है। आपको एस्टेब्लिशमेंट को अपनी कोताहियों पे नज़र डालनी पड़ेगी, क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ने इस मुल्क में 38 से 37 साल हुकूमत की है और 0% परफॉर्मेंस है उनका आज तक। कोई आके ये कह दे कि ज़ियाउल हक की मार्शल लॉ ने, अयूब खान की मार्शल लॉ ने, या रैया खान की मार्शल लॉ ने, परवेज़ मुशर्रफ की मार्शल लॉ ने ये कारनामे अंजाम दिए। मैं अभी टिप्स में आपको बता सकता हूँ कि एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट क्या कर सकती है। और ये जो आज पाकिस्तान में है, ये ऑल फ्रॉम द पार्लियामेंट और डेमोक्रेटिक। अभी आपने सियासी अमल की बात करते हुए ये कहा कि पॉलिटिकल फोर्सेस को यूनाइट होना चाहिए। क्या उसमें आप तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को भी दावत देंगे कि वो भी सियासी अमल? अगर आप ये चाहते हो कि पॉलिटिकल फोर्सेस को जमा होना चाहिए, नदामत उस शख्स को है, कह दे कि मुझे नदामत है, मैंने गलतियां की हैं, कह दे, आके ऐलान कर दे, और मैं पॉलिटिक्स में अब पॉलिटिशियन बन के चलूँगा, किसी एस्टेब्लिशमेंट का कारकुन बन के नहीं चलूँगा। कह दे कौम के आगे आके मुझे माफ़ कर दो, मुझे नहीं करना चाहिए था, तो क्यों नहीं उनको भी जमा करें, माफ़ी मांग ले कौम से।
کیونکہ ہم نے تو اپوزیشن میں بیٹھ کے بھی ان کو دعوت دی کہ آؤ بیٹھو، چارٹر آف اکانومی پہ ہم بیٹھ جاتے ہیں. دنیا میں کہیں اپوزیشن ہے؟ دنیا میں ایسا نہیں کرا میں کہ ہندوستان یا سری لنکا یا بنگلہ دیش یا نیپال اس طریقے نہیں کرا. میں دنیا کی مثال دیتا ہوں کہ کہیں اپوزیشن نے حکومت کو یہ ترجیح یہ بات کی ہے کہ آؤ بیٹھو. آفر تو گورنمنٹ کرتی ہے اپوزیشن کو. اگر ہم نے کیا تو اس کو معافی مانگنی چاہیے اپنی غلطیوں کی، جو اس نے کرپشن کی، جو قوم کو کہہ دے کہ میں نے جھوٹا وعدہ کیا تھا قوم کے ساتھ، اقتدار میں آنے کے لیے کہا تھا کہ میں 1 کروڑ لوگوں کو نوکریاں دوں گا، 50 لاکھ گھر بنا کے دوں گا اور 200 ارب لے کے آؤں گا ڈالر. یہ میں نے جھوٹ بولے تھے، مجھے قوم معاف کر دے. میں اقتدار کے خاطر یہ حرکتیں کی ہیں میں نے، تو اس کو معاف کر دو. خورشید شاہ صاحب، آج سپریم کورٹ نے ایک اور اہم فیصلہ دیا ہے کہ یہ جو 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کا فوجی عدالتوں میں کیس نہیں چلے گا اور سویلین عدالتوں میں چلے گا. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس میں دیکھا جائے کہ اگر سول عدالتوں میں چلے گا تو کیا ان کو وہ سزائیں مل سکتی ہیں جو اپنے اداروں کے خلاف ان لوگوں نے اسٹیپ لیا. اگر چیف جسٹس صاحب یہ انشور کرا دیتے ہیں کہ جی اگر وہ قصوروار ہوں گے، ان کے فوٹوز ہوں گے، ریاست کے اداروں کو جلاتے ہوئے فوٹو نظر آ گئے تو ان کو سزائیں ملیں گی تو پھر ٹھیک ہے. اگر خدا نخواستہ ان کو چھوڑ دیا گیا، کہا کہ ان کو معافی دے دو، بس چھوڑ دو، ان لوگوں نے تو اگلے 10 اور بندے بچ جائیں گے، 20 بندے بچ جائیں گے جو پھر اٹیک کرے گی. یہ تو سبق دینے کی بات ہے. خورشید شاہ صاحب، آپ پیپلز پارٹی کے انتہائی، جیسے ابھی آپ نے اپنے کلمات میں فرمایا کہ بہت اعلیٰ عہدوں پہ اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ آپ کے پاس راز ہیں. آج کل دیکھا جا رہا ہے کہ آپ پیپلز پارٹی میں بہت ارریلیونٹ ہیں، کئی فیصلوں میں آپ کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا. کیا یہ درست بات ہے؟ نہیں، کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہر فیصلے پہ بات کی جاتی ہے، میٹنگ ہوتی ہے، کبھی ٹیلی فون پہ پوچھا جاتا ہے، اور جب میں کچھ بات کرتا ہوں کہ وہ پارٹی کی لائن بھی ہوتی ہے. ایسے کہ ہم اتنے سینئر ہو گئے ہیں، چند لوگ بچ گئے ہیں بھٹو صاحب سے جو چلے تھے، تو پارٹی عزت کرتی ہے، احترام کرتی ہے. پارٹی نے ہمیشہ CC کے تھرو، کور کمیٹی کے تھرو مشورے کیے. الیکشن کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ الیکشن ہونا چاہیے. میں نے ابھی ایک انٹرویو دیا، اس میں نے کہا کہ میاں صاحب کو تھوڑا سا فیس سیونگ کے لیے پہلے دن ہی جلسے میں اعلان کرنا چاہیے تھا کہ میں آ گیا ہوں، اب الیکشن کا اعلان کروں. اب بھی اس کے پاس 1-2 دن ہیں، اس کو اعلان کرنا چاہیے کہ میں بھی پیپلز پارٹی کے ساتھ وہی چیز چاہتا ہوں جو پیپلز پارٹی چاہتی ہے، الیکشن. اس ملک کا صرف حل الیکشن ہے، جمہوریت ہے، پارلیمنٹ ہے. پاکستان کو آپ دیکھیں کہ پاکستان کس خوشحالی کی طرف جاتا ہے، مگر آزاد جمہوریت ہو، کنٹرول جمہوریت نہ ہو جیسے ماضی میں رہا ہے. تھینک یو سر.